जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम चट्ठा बख्तार में जो डॉग सेंटर बना है, सीडीए की तरफ से ये बनाया गया, बड़ी धूम है इस्लामाबाद में इसकी, और होनी भी चाहिए, क्यों ना हो, क्योंकि ये डॉग सेंटर जो है, आपको पता है कि इंसान की और कुत्तों की दोस्ती जो है वो अज़ल से है। असहाबे काफ का कुत्ता हो या बाबे बुल्ले शाह की शायरी हो कुत्तों के हवाले से, या फैज़ अहमद फैज़ साहब की शायरी हो कुत्तों के हवाले से, कुत्तों की बड़ी अहमियत है और कुत्ते हमेशा से इंसान के वफादार रहे हैं। और ये मुझे 30 साल हो गए इस्लामाबाद में, ये पहला प्रोजेक्ट है कि कुत्तों की बेहतरी के लिए ये इतना बड़ा सेटअप बनाया गया है। यहाँ पे कुत्ते ना सिर्फ उनको यहाँ रखा जा रहा है, बल्कि उनको बेहतरीन खुराक दी जा रही है और उनका बेहतरीन इलाज भी यहाँ पे हो रहा है। तो मकसद ये है कहने का कि चेयरमैन साहब ने ये बड़ा काम किया है। तो चेयरमैन साहब अगर यहाँ से, चूँकि वो सरकारी मुलाजम है, वो ना भी हों, तो मैं ये समझता हूँ कि आने वाला जो चेयरमैन है उसकी ये ज़िम्मेदारी होगी कि इस प्रोजेक्ट को ख़त्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह की मखलूक है। ये जो कुत्ते हैं, मैंने सुना है कि मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब जो हैं, जब घर से निकलते थे तो उनके रास्ते में अगर कोई कुत्ता या बिल्ली सो रही होती थी, वो रास्ता बदल लेते थे। ये हमारे बुज़ुर्गों की और अकाबरीन की हमारे लिए सिफ़त है, ये उनकी नसीहत भी है, हमें उस पर अमल करना चाहिए। तो चेयरमैन साहब ने ये जो काम किया है कुत्तों के हवाले से, ये जितना इसको अप्रिशिएट किया जाए कम है। तो नाज़रीन, इस हवाले से हमने डॉक्टर निताशा साहिबा जो हैं, जो कुत्तों की देखभाल करती हैं, उनको खाना खिलाने में उनका जो भी है, उनसे भी हमने बात की है, उनकी बात भी आपको सुनाते हैं। फिर डॉक्टर जवाद साहब हैं, जो क्लिनिकली इनका सारा जो है मामले को देखते हैं, लेकिन उन्होंने ऐसी मोहब्बत दी है इन कुत्तों को कि आप वीडियो में देख रहे होंगे कि कुत्ते जो हैं वो ना सिर्फ मेहमान जो आते हैं उनके टांगों से लिपट जाते हैं, बल्कि जब डॉक्टर जवाद या डॉक्टर निताशा अंदर जाती हैं, वो ये समझते हैं कि हमारे मसीहा आ गए हैं। इतनी मोहब्बत इन्होंने पैदा कर दी है। तो ऐसे सेंटर होने चाहिए, और बताया जा रहा है कि बाकी सूबों में भी ऐसे सेंटर बनने जा रहे हैं। जी मैडम, ये बताइएगा कि आपके पास इस वक्त कितने कुत्ते हैं और ये बेसिक आइडिया किसका है? हमारे पास बेसिकली जो डॉग्स हैं वो 500 हैं। इसमें जो कैप्टन राइड मोहम्मद उस्मान साहब हैं, जो चेयरमैन सीडीए, वो इसको जो है वो हैंडल कर रहे हैं। बेसिक कंसेप्ट उन्हीं का था, जिसको जो है वो हमने पाए तकमील तक पहुँचाया। और ये कुत्ते जो है सिर्फ इस्लामाबाद से पकड़ के लाते हैं आप? फिलहाल हमारा फोकस जो है वो मेन इस्लामाबाद है। और तकरीबन आपने कोई अगर कोई अदाद शुमार हो, इस्लामाबाद में मजमूई तौर पे आवारा कुत्तों की कितनी तादाद है? इस्लामाबाद में डॉग्स की तादाद 20,000 तक है। इसमें एक्चुअल फिगर वेरी कर सकते हैं। और ये अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ये जो बेसिक आइडिया है ये किन का है, और यहाँ पे कितने डॉग्स रखे गए हैं और कितनी कैपेसिटी है? ये बेसिकली जो आइडिया है वो कैप्टन मोहम्मद उस्मान साहब का है, जो चीफ मिशनर सीडीए के हैं। और यहाँ पे हमारे पास जो कैपेसिटी है वो 500 डॉग्स की है, और हम अपनी कैपेसिटी को मीट कर रहे हैं। और अगर इस्लामाबाद में जो हमारा मेन फोकस है अभी इस्लामाबाद है, इसमें हमारे पास डॉग्स हैं, आप इनका सेंसस देखें तो 10,000 तक है। लेकिन हम जैसे उनकी पॉपुलेशन कंट्रोल करना हमारा पर्पज़ है, और हम उनको जो है वो इधर रेस्क्यू करते हैं और फिर इनके न्यूट्रिंग भी करते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप इनकी जो है वो जो नंबर है डॉग्स का वो भी जो है वो कम हो रहा है। अच्छा मैडम, ये जो डॉग आप पकड़ के लाते हैं इस्लामाबाद के मुख्तलिफ सेक्टरों से, लोग आपको फ़ोन करते हैं कि यहाँ पे आवारा कुत्ते गली में तंग कर रहे हैं या फिर रहे हैं, तो फिर उसके बाद आपकी टीम जाती है? जी, हमारे पास हमारा प्रॉपर कंप्लेंट सेल है, जहाँ पे हमें जो है वो लोग कॉल करते हैं, कंप्लेन आती है। हमारी यहाँ पे डॉग कैचिंग की टीम है जो प्रोफेशनली ट्रेंड है, वो जाती है वहाँ से एनिमल्स को रेस्क्यू करके लेके आती है। अच्छा, ये जो कुत्ते आप पकड़ के लाते हैं उसमें बीमार कुत्ते भी होते हैं, कोई ज़ख्मी कुत्ते भी होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां उनको होती हैं, फिर फीमेल डॉग्स होते हैं, उन्होंने बच्चे देने होते हैं, तो सब कोई आप उठा लाते हैं?
اس میں جو ہمارے پاس جو اگر اس میں جو انجرڈ ڈاگس ہوتے ہیں, جو ڈیزیز ہوتے ہیں, ہم جب ڈاگس انٹری ہوتی ہے ایس پی پی سینٹر میں تو ان کا پراپر ہیلتھ چیک کیا جاتا ہے, ان کی پراپر جو ہے وہ ڈس انفیکٹ کرتے ہیں, ان کے اینٹی ٹکس ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, ان کے واشنگ کرتے ہیں. پھر جو ڈاگس ہیلدی ہوتے ہیں ہم ان کو سیپریٹ, ان کے میل کینل کلب سیپریٹ ہے, فیمیل کینل کلب سیپریٹ ہے, پپیز کلب سیپریٹ ہے, ہم ان میں شفٹ کرتے ہیں. جو انجرڈ ڈیزیز ہوتے ہیں ہم ان کو اپنے کوارنٹین ایریا میں رکھتے ہیں اور اس وقت تک رکھتے ہیں جب تک پراپر ان کے جو ہے وہ ریکوری نہیں ہوتی, وہ انجری سے, ڈیزیز سے وہ اس میں نہیں ہو جاتی, تب تک ہم ان کو انڈر ویٹرنری ڈاکٹرز ہیں ان کی آبزرویشن کے انڈر ہوتے ہیں. ڈیلی بیسس پہ ان کا جو ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. جو فیمیل ڈاگس ہوتی ہیں جو نیئر ٹو پارٹیشن ہوتی ہیں, ہم نے ان کے لیے سیپریٹ ویلپنگ کینل بھی بنایا ہے اور ہمارے پاس جو ہے وہ کافی فیمیلس بھی ہیں جنہوں نے اپنا ڈلیور بھی کیا ہے, تو سیپریٹ ان کے کینلس بھی ہیں. ان کی بیڈنگ بھی ہم نے اس حساب سے رکھی ہے اور اس میں پھر ہم ان کو جو ہے وہ اچھے سے ان کی ٹیک کیئر کر رہے ہیں. جو باہر ان کو ٹیک کیئر نہیں کی جاتی, وہ بچے دیکھ کے یا ان کو جو فیمیل ڈاگس ہیں ان کو پتھر مارتے ہیں, بچوں کو چھیڑتے ہیں, تو وہ پھر زیادہ اگریسو پن شو کرتی ہے. تو اس چیز کو بھی جو ہے ہم نے کور کیا ہے. اچھا میڈم, دیکھنے میں آیا کہ جو آوارہ کتے آپ یہاں پہ لے کے آتے ہیں ان کا بڑا VIP پروٹوکول ہے, ان کے کھانے کا بہترین انتظام ہے, ان کے علاج معالجے کا ہے, جس کا باہر تو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا جس طریقے سے ہم نے یہاں پہ دیکھا ہے. تو یہ علاج معالجہ, سارا کھانا پینا سب CDA برداشت کر رہا ہے؟ جی بالکل, یہ سارا بیسکلی کنسیپٹ ہی چیف صاحب کا تھا اور انہوں نے ہی اس کو جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچایا ہے. اور ہمارے پاس جو ڈاگز آتے ہیں بیسکلی اسٹری ڈاگز ہیں, تو یہ کمپرومائزڈ ہوتے ہیں, ان کو جو ہے وہ صحیح طرح سے خوراک بائٹ پہ نہیں ملتی, جو مل جاتا ہے بچہ کچا یہ وہ لیتے ہیں. یہاں پہ پراپر 2 ٹائم ان کی فیڈنگ کی جاتی ہے اور فیڈنگ کو بھی ہم نے ان کی ڈائٹ کو ان کے ریکوائرمنٹس کے اکارڈنگ ہم نے جو ہے وہ ڈیزائن کیا ہے. ان کی پراپر کیئر بھی کی جاتی ہے تاکہ ان کی جو نیوٹریشنل ڈیفیشنسی ہے اس کو پورا کیا جا سکے. اور یہاں پہ ہمارے پاس ڈاگ ہیں پلے ایریا میں, بڑے مزے سے جو ہے وہ کھیلتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں. باہر کی نسبت یہ یہاں پہ زیادہ خوش ہیں. اچھا, یہ جو ڈاگز ہیں, کتے اور انسان کی جو ہے نا شروع سے بڑی دوستی رہی ہے. اب بھی آپ کو پتہ ہے لوگ بڑے شوق سے کتے رکھتے ہیں. آپ نے ان کو اچھی خوراک دے کے, اچھا ان کا علاج معالجہ کر کے ان کو بہت انسان فرینڈلی بنا دیا ہے. اچھا, اس ڈاگ سینٹر کی بڑی دھوم ہے شہر میں, بلکہ شہر سے باہر بھی, پاکستان کے چاروں صوبوں میں بڑی دھوم ہے. تو دیکھنے میں آیا ہے کہ آپ کے پاس چونکہ کافی ڈاگز جو ہیں وہ زیادہ تعداد میں آ گئے, تو اس پروجیکٹ کو بڑھایا بھی جائے گا؟ جی بالکل, اس پروجیکٹ کو ہم جو ہے ہمارے ساتھ جو لینڈ ہے اس پہ ہم ایکسپینڈ کر رہے ہیں اور وہاں پہ بھی ہمارے پاس آلموسٹ 2000 کی کیپیسٹی ہوگی. وہاں پہ جو ہے وہ ہم اس کو ایکسٹینڈ بھی کریں گے اور مے بھی ہو سکتا ہے ان فیوچر یہ دوسرے جو پروونسز ہیں اس میں بھی ایکسٹینڈ کیا جائے, کیونکہ پاکستان میں یہ فرسٹ ٹائم کنسیپٹ ہے جو چیف صاحب نے اس کو جو ہے وہ کمپلیٹ کیا اور بڑے اچھے لیول پہ اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. لوگوں کی جو ان کا ریئیکشن ہے لوگوں کا بہت پازیٹیو ہے, بہت اپریشیٹ کرتے ہیں اس کو. ڈاکٹر جواز صاحب, یہ بتائیے گا کہ یہ جو کتے پکڑ کے لاتے ہیں, کسی کی ٹانگ پہ زخم ہوتا ہے, کسی کی گردن پہ زخم ہوتا ہے, یہ کس قسم کی زیادہ بیماریاں ہوتی ہیں کتوں کو؟ سب سے پہلے جو ہمارے پاس سب سے زیادہ کیسز کی ریشو آ رہی ہے وہ روڈ ایکسیڈنٹس, انجریز کے جو ڈاگ ہوتے ہیں, جو انجرڈ ڈاگ ہوتے ہیں, جن کو الرجک ڈاگ ہوتے ہیں, جن کو فنگل انفیکشن ہوتے ہیں, بیکٹیریل انفیکشن ہوتے ہیں, جن کی کوئی دیکھ بھال باہر نہیں کی جاتی ہوتی, وہ سارے ابیڈنڈ ڈاگ ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم ان کو ایٹ لیسٹ 7 ڈیز کے لیے کوارنٹین میں رکھتے ہیں. ان کے پراپر ان کو میڈیکیٹڈ بات کیے جاتے ہیں, ان کی اینٹی سیپٹک ووڈ ڈریسنگ کی جاتی ہے. جب وہ میڈیکلی فٹ ہو جاتے ہیں دین ہم ان کو آگے سرجری کے لیے نیوٹری کے لیے لے کے جاتے ہیں. اچھا, دین ہم ان کو ریلیز کرتے ہیں. اور جو ان کا آپ یہاں پہ علاج معالجہ کرتے ہیں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مزید کتوں کی آبادی نہ بڑھے؟ بالکل ایسے ہی ہے کہ جو نیوٹرنگ ایک پروسیس ہے جس کے اندر ہم اس کی تولیدی صلاحیت جو اس کا ریپروڈکٹیو سسٹم ہے اس کو ہم سرجیکلی نکال دیتے ہیں تاکہ وہ دوبارہ سے رینڈملی میٹ نہ کر سکے اور جو اس کی پاپولیشن ہے وہ کنٹرول رہے. اس کا صرف اس کی آبادی پہ ہی کنٹرول نہیں ہے بلکہ ایک اس کے ایگریشن جو ہے, جو اس کا بیہیویئر ہے, جو وہ بائٹ کرتا ہے سوسائٹی کے اندر جا کے لوگوں کو, اس پہ بھی کافی زیادہ اس کا ہارمونز کم ہونے کی وجہ سے اس کا پازیٹیو افیکٹ ہے. مقصد ہے کہ یہ جب جتنے کتوں کا آپ علاج کر رہے ہیں اگر ان کو آپ اسلام آباد میں بھی چھوڑیں تو کسی کو تنگ نہیں کریں گے؟ بالکل ایسے ہی ہے. جو ایک ڈاگ ہے وہ ویسے ہی ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ایک وفادار اینیمل کے نام سے وہ انسان کا دوست قرار دیا گیا ہے, وہ کمپینین اینیمل کی کیٹیگری میں آتا ہے. جب تک لوگ خود ان سے ڈریں گے نہیں, ان کے خلاف ان کے اوپر تشدد نہیں کریں گے, ان کو ماریں گے نہیں, تو کبھی بھی اینیمل خود آ کے آپ پہ اٹیک نہیں کرے گا. اور آفٹر نیوٹرنگ تو اس کے چانس مور دین 50% اور لیس ہو جائیں گے, کیونکہ ہارمونس لیول اس کا اگریشن والا اس حد تک نیچے آ جائے گا کہ وہ ان کو بائٹ کی طرف نہیں جائے گا. لیکن ڈاکٹر صاحب ہم نے دیکھا کہ آپ تو ان کا علاج معالجہ کرتے ہیں, ان کو کھانا وغیرہ بھی کھلاتے ہیں,
तो कुत्ते तो आपको अपना मसीहा समझ के हमने देखा है कि चिमट जाते हैं, तो जो बिहेव आपका है हर बंदे को तो नहीं कुत्तों के साथ हो सकता। बिल्कुल सर ऐसे ही है, लेकिन हमें इसको पॉजिटिव वे में लेके चलना चाहिए। मीडिया का इसमें एक बहुत बड़ा रोल हो सकता है थ्रू अवेयरनेस कैंपेन्स। उनको चाहिए कि वो लोगों को इस बात की तायीद करें अपनी वीडियोस के थ्रू, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू, कि ये वो मखलूक नहीं है जो उनको उनके एक किसी किस्म का भी नुकसानदेह उनके लिए साबित हो सकती है। अगर आप उनको प्यार से ट्रीट करेंगे तो वो प्यार के ही भूखे हैं। अगर आप उनको एक वक्त खाना दे देंगे या फिर अगर आप उनको उनके साथ अच्छे तरीके से बर्ताव करेंगे तो वो कभी भी आप पे अटैक नहीं करेंगे और आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तो डॉक्टर साहब आखिरी सवाल है कि बड़ा शोर है इस आपके इस बड़े प्रोजेक्ट का, तो बाकी शहरों में किस किस शहरों में इसी स्टाइल में शुरू हो रहे हैं ये डॉग सेंटर्स? सर ये पाकिस्तान का कंट्री का फर्स्ट प्रोजेक्ट है जो कि इस्लामाबाद के अंदर चीफ साहब के तवसत से कायम किया गया है। अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे मज़ीद इसमें मॉडिफिकेशंस आ रही हैं, एडवांसमेंट्स आ रही हैं, तो मुख्तलिफ प्रोविंसेस में इस तरह के छोटे छोटे प्रोजेक्ट जो है वो लगाए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। नाजरीन, आपने डॉक्टर निताशा साहिबा और डॉक्टर जवाद साहब की गुफ्तगू सुनी, बहुत ज़बरदस्त खिदमत है, तो हम इसको अप्रिशिएट करते हैं और कोशिश करेंगे कि हम पॉजिटिव वे में कि मौजूदा चेयरमैन ने जो इनिशिएटिव लिया है, तो ये कहा जाता है बिकमिंग नंबर 1 इज़ नॉट डिफ़िकल्ट बट बिकमिंग नंबर 1 इज़ मोर डिफ़िकल्ट। ये डॉग सेंटर तो उन्होंने बना दिया है, तो इसको कायम रखना जो है वो बड़ा मसला होगा, क्योंकि इनका तो शौक़ है और इनके अंदर वो सलाहियत है, अल्लाह ने इनको ये ज़ौक़ दिया है कि उन्होंने ये डॉग सेंटर बनाया है, इसमें तोसी भी होगी। तो चूँकि इस्लामाबाद में चेयरमैन आते हैं चले जाते हैं, लिहाजा ये पूरे इस्लामाबाद के शहरियों का फ़र्ज़ है कि इस डॉग सेंटर को कायम रखने के लिए, इसको आगे चलाने के लिए CDA से राब्ते में रहें। शमशाद मांगट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।